अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपकी होस्ट आसमा बुखारी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं तंजीला नवाज़ की कलम से तहरीर करदा नावल सफ़र सल्तनत किस्त नंबर 7। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक कर दें ताकि आने वाली न्यू नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। सुबह के 5 बज रहे थे जब अर्शिया की आंख खुली थी। अर्शिया नमाज़ पढ़ने के लिए उठी थी, लेकिन अहान को गायब देखकर उसकी आंखें ही फैल गई थीं। ये देखो तो ज़रा, बड़ा अच्छा इंसान बनता है मेरे सामने, और अब सुबह के इस वक्त गायब हो गया है। मुझे लगा ही था कि इसका कोई चक्कर होगा। सब्र करो, इसकी तो खैर नहीं। अर्शिया खुद से ही बातें करती हुई वज़ू करने के लिए वॉशरूम की जानिब बढ़ गई। अर्शिया ने वज़ू करने के बाद नमाज की नीयत की थी। सलाम फेरने के बाद उसने दुआ मांगी थी। दुआ मांगने के बाद उसने जायनमाज़ उठाकर टेबल पर रखी थी। ये अभी तक नहीं आया था। सब्र, मैं चौकीदार से पूछने जाती हूँ। अर्शिया अभी कमरे से बाहर निकली थी। वो लाउंज में आई थी। मुजफ्फर लाला, बात सुने। जी बीबी जी, हुक्म करें। अर्शिया की आवाज़ पर मुजफ्फर लाला अर्शिया की जानिब मुतवज्जा हुए। अहान कहाँ है? अर्शिया के इस तरह नाम लेने पर मुजफ्फर लाला को हैरानी कोई हुई थी, क्योंकि अहान शाह को सब अहान सरदार या अहान बाबा बुलाते थे। जी वो, अभी मुजफ्फर कुछ कहता उससे पहले ही आलिहान की आवाज़ आई। ये रहा अहान। अपने पीछे आलिहान शाह की आवाज़ सुनकर अर्शिया ने पीछे देखा, जहाँ अहान, मुराद और आलिहान तीनों नमाज़ पढ़ के आए थे। गुड मॉर्निंग भाभी। मुराद के लहजे में इज़्ज़त और एहतराम था। गुड मॉर्निंग। अर्शिया ने मुस्कुराकर सर हिलाया था। वाह, ये मुस्कुराती भी है। कितने प्यार से बात कर रही है मुराद से, बस मेरे लिए जंगली बिल्ली बनी होती है। अहान की आंखों के सामने रात का मंजर लहराया था। चलें आलिहान लाला, हम अंदर चलते हैं। मुराद आलिहान के साथ हवेली में जा चुका था। अब सिर्फ अहान और अर्शिया मौजूद थे हवेली के लाउंज में। क्या? अहान को अपनी जानिब देखता पाकर अर्शिया फ़ौरन बोली। यही मैं भी पूछ रहा हूँ, क्या क्या हुआ है? इतनी सुबह सुबह मेरी जासूसी करने आई हो क्या? बिल्ली के ख्वाब में छिछड़े, और मैं क्यों करूँगी तुम्हारी जासूसी? अर्शिया हिचकिचाई थी। यही मैं भी पूछ रहा हूँ, क्यों कर रही हूँ मेरी जासूसी? अहान ने आबरू उचकाए थे। पहली बात तो ये कि मैं यहाँ ताज़ी हवा खाने आई थी, और मैं इतनी फारिग नहीं हूँ कि तुम्हारी जासूसी करती फिरूँ। अर्शिया ने अहान की जानिब उंगली उठाते हुए कहा। इतनी बिजी भी नहीं हो। खैर, अल्लाह ही जाने क्या कर रही थी। अहान कहकर हवेली की जानिब अंदर बढ़ गया, जबकि अर्शिया उसे घूरते हुए रह गई। शाह हवेली में सुबह के नाश्ते की तैयारियां की जा रही थीं। सब लोग खाने की मेज़ पर मौजूद थे। दाजी मेज़ की दरमियान वाली कुर्सी पर बैठे थे, जबकि दाजी की दाईं जानिब आलिहान शाह, उसके साथ वाली कुर्सी पर मुराद शाह, और बुराक शाह उसी के साथ वाली कुर्सी पर वारिस शाह और उनकी बेगम मौजूद थे। जबकि दाजी की बाईं जानिब 2 कुर्सियाँ खाली थीं, जो कि अहान और अर्शिया के लिए रखी गई थी। उसके साथ वाली कुर्सी पर हुरिया शाह और आयना शाह मौजूद थीं। उसके बाद अब्बास शाह और आज़म शाह अपनी बीवियों के साथ बैठे हुए थे। मुलाजमा खाने की मेज़ लगा चुकी थी। सब लोग अहान और अर्शिया का इंतज़ार कर रहे थे। जब अर्शिया और अहान एक साथ सीढ़ियों से उतरे, अहान शाह वाइट कलर के कॉटन का सूट पहने, जिसके कफ कोहनियों से थोड़े नीचे तक फोल्ड किए गए थे, संजीदगी चेहरे पर सजाए। संजीदगी जचती थी उसके चेहरे पर। जबकि अर्शिया खान लाल कलर के पाँव तक आती लॉन्ग कमीज़ पहने, जिसके नीचे लाल ही रंग का ट्राउज़र था, जिसके साथ लाल कलर का ही दुपट्टा था। दुपट्टा सलीके से सर पर किए, कानों में झुमके पहने और हल्का सा मेकअप किए वो बहुत खूबसूरत लग रही थी। वो दोनों दुनिया की सबसे हसीन जोड़ी लग रहे थे, जो ख़ास तौर पर एक दूसरे के लिए बनाए गए थे। जैद, सुबह सुबह कहाँ जा रही हैं आप? जैद, जो सफ़ेद कलर की शलवार कमीज़ में मबलूस हवेली की बाहर की जानिब जा रहा था, आयशा की आवाज़ सुनकर रुका। जैद ने मुड़कर एक नज़र आयशा को देखा, जिसने घुटनों से थोड़ी ऊपर आती पिंक कलर की शर्ट पहने, जिसके नीचे ब्लैक कलर की जीन्स पहनी हुई थी, बाल खुले छोड़े, पिंक कलर की लिपस्टिक लगाए वो एक अच्छे खासे मर्द का ईमान डगमगा सकती थी। दैट्स नन ऑफ योर बिजनेस, जैद कहकर जा चुका था, जबकि आयशा पैर पटकती रह गई थी। कहा भी था बेवकूफ़ लड़की, लाल लिपस्टिक लगा लो। मुराद लाल लिपस्टिक के दीवाने होते हैं। देख लिया ना, तुम्हारा कोई असर नहीं हुआ उस पर। वो बिल्कुल भी नहीं बहका तुम्हें देखकर। सबीना बेगम फ़ौरन आयशा के पास आई थी। मोम, वो कोई तुर्की का कोई लोफर लड़का नहीं है, और ना ही वो कोई छोटा सा बच्चा है जो बहक जाएगा। वो जैद खान है, जैद खान बहुत मजबूत असाब का मालिक है। उसे बहकाना इम्पॉसिबल है। लड़की, तुम क्या बोल रही हो? तुम जानती भी हो वो कौन है? पागल लड़की, जैद खान, खान हवेली का चश्मो चिराग, वली खान का सबसे बड़ा पोता, खान इंडस्ट्रीज़ का इकलौता मालिक। तुम्हें मालूम भी है दुनिया की एक से एक लड़की मरती है उस पर। दुनिया में एक नाम है जैद खान का। सोचो लड़की, क्या होगा जब तुम उसकी बीवी बन जाओगी? सारी इज्जत, सारी शोहरत तुम्हें मिल जाएगी। कमबख्त अकल पर जोर डालो और उसे अपने जानिब खींचो, इससे पहले वो किसी और को पसंद कर ले। हाँ, जैद खान तो सिर्फ आयशा खान का है। मैं इतनी आसानी से उसे किसी और का नहीं होने दूंगी मोम।
اب دیکھیے گا میں کیا کرتی ہوں۔ عائشہ کے چہرے پر ایک شیطانی مسکراہٹ آئی تھی جسے دیکھ کر سبینہ بیگم بھی مسکرائی تھی۔ داجی السلام علیکم۔ احان نے سلام کر کے داجی کے دونوں ہاتھوں کو چوم کر اپنی آنکھوں سے لگایا تھا۔ عرشیہ جو یہ سب دیکھ رہی تھی اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کیا کرے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ داجی جان چکے تھے کہ عرشیہ کنفیوز ہے، اس لیے اپنی جگہ سے اٹھ کر عرشیہ کے سر پر پیار سے ہاتھ رکھا تھا۔ آؤ میرے بچوں بیٹھو۔ داجی نے انہیں بیٹھنے کا اشارہ کیا تھا۔ احان نے پہلے عرشیہ کے لیے چیئر کھینچی تھی، جو دیکھ کر عرشیہ کو شرم اور حیرانی دونوں ہوئی تھی۔ عرشیہ کی چیئر پر بیٹھنے کے بعد اب احان بھی برابر والی چیئر پر بیٹھا تھا۔ وہاں بیٹھے سب لوگ احان شاہ سے یہی امید رکھتے تھے۔ وہ احان شاہ عورتوں کی عزت دینا ان کے خون میں تھا۔ یہ تو پھر احان شاہ کی بیوی عرشیہ شاہ تھی۔ اب وہ سب ناشتہ کر رہے تھے۔ بی جان، عمر کہاں ہے؟ ابھی تک اٹھا نہیں ہے کیا؟ بی جان، فلسہ اور گھر کے باقی سب عورتیں اس وقت لاؤنج میں موجود تھیں جب جنت نے سوال کیا تھا۔ جنت لال کلر کا ٹاپ پہنے جس کے نیچے بلیک کلر کی جینس پہنی ہوئی تھی، بال کھلے چھوڑے، وہ کسی کو بھی بہکا سکتی تھی۔ نہیں، کیوں آپ کو کچھ کام تھا کیا؟ مریم نے سوال کیا۔ نہیں، اس کے بغیر گھر سونا سونا لگ رہا ہے نا۔ گھر نہیں، حویلی۔ مریم نے جنت کی بات درست کرنی چاہی۔ عمر کی طرح مریم کو بھی سخت چڑ تھی ان ماں بیٹیوں سے۔ اوہ مریم ڈارلنگ، تم سمجھ گئی نا واٹ ایور، جنت نے ایک ادا سے کہا تھا۔ پتہ نہیں وہ کون سی منحوس کھڑی تھی جب اس کا باپ ہمارے داجی کے دوست بنے تھے، مریم نے منہ بناتے ہوئے کہا، جس پر فلسہ، فرتاشیہ اور اسماعیل تینوں نے اپنی ہنسی روکی تھی۔ گڈ مارننگ۔ عمر سیڑھیوں سے اڑتے ہوئے سیدھا بی جان کے پاس آیا تھا، آسمانی کلر کی شرٹ پہنے جس کے نیچے وائٹ کلر کی پینٹ پہنی ہوئی تھی۔ آسمانی کلر میں وہ خوبصورت پٹھان اور دلکش لگ رہا تھا۔ اس رنگ میں اس کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا تھا۔ اوہ مائی گاڈ، تمہاری عمر بہت لمبی ہے، میں تمہیں یاد کر ہی رہی تھی اور تم آ گئے، کتنی خوشی کی بات ہے نا، جنت نے ایک ادا سے کہا۔ تم مجھے یاد کر رہی تھی؟ یہ میرے لیے تو بری خبر ہے۔ وہاں بیٹھا ہر شخص عمر سے ایسے ہی جواب کی امید رکھتا تھا۔ وہ عمر ہی کیا جو سیدھا جواب دے دے۔ او کم آن، میں نے دیکھا تم آج بہت لیٹ اٹھے ہو، تم مجھے بتا دیا کرو، میں آ جاؤں گی تمہیں اٹھانے، جنت نے مسکراتے ہوئے کہا، جبکہ جنت کی اس مسکراہٹ پر فضا کا دل کیا تھا وہ جنت کا منہ نوچ لے۔ نہیں مہربانی، میں کوئی بچہ نہیں ہوں، اور ویسے بھی رات کو خوابوں میں ڈائن آتی ہے، وہ کافی ہے، اب صبح صبح بھی اٹھ کے ڈائن کو دیکھوں گا کیا؟ یہ اچھی بات تو نہیں ہے نا۔ عمر کے اس جواب سے وہاں بیٹھے کئی لوگوں کو خوشی ہوئی تھی، جنت کو تو آگ ہی لگ گئی تھی۔ جنت ہر کوشش کرتی تھی کہ وہ لوگوں کو دکھا سکے کہ وہ عمر کے بہت قریب ہے اور عمر کے لیے اس سے بہتر لڑکی کوئی نہیں ہے، لیکن عمر ہمیشہ ہی اسے سنا دیتا تھا۔ لالا، بھابھی کیسی ہے میری؟ مریم نے عمر کو اپنے پاس بٹھاتے ہوئے پوچھا۔ عمر جان چکا تھا کہ وہ کیا کرنا چاہ رہی ہے۔ کون بھابھی؟ مریم کے منہ سے بھابھی سن کر ریبا خان کی تو حیرت سے آنکھیں پھیلی تھیں۔ امی، آپ کی بہو کی بات کر رہی ہیں میری گڑیا، عمر نے معصومیت سے کہا۔ ایک سیکنڈ، کیا عمر تمہیں کوئی پسند ہے؟ تم نے مجھے کیوں نہیں بتایا؟ ارے میرے شہزادی، آپ نے پوچھا ہی نہیں تو بتاتا کیسے؟ عمر نے مریم کی جانب مسکراتے ہوئے دیکھا۔ بات تو صحیح کی ہے، مریم نے عمر کا ساتھ دیا تھا۔ اسماعیل، فرتاشیہ اور حفصہ اپنی ہنسی چھپا رہے تھے کیونکہ وہ جانتے تھے وہ دونوں یہ سب کیوں کر رہے ہیں۔ بے شرم انسانوں، میں تم لوگوں کو بتاتی ہوں۔ ریبا خان اٹھ کر ان دونوں کی جانب بڑھی تھی جو کہ اٹھ کر حویلی کے دروازے کی جانب بھاگے تھے۔ زید لالا بچا لے ہمیں۔ مریم اور عمر دونوں زید کے پیچھے چھپے تھے۔ کیا ہوا ہے؟ زید نے اریبا بیگم کے ہاتھ پکڑے ہوئے تھے۔ نہیں زید، تم آج بیچ میں نہیں آؤ گے، ان دو بے شرموں کو میں بتاتی ہوں، اریبا بیگم نے ان دونوں کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ ارے چاچی، ہوا کیا ہے یہ تو بتائیں، زید نے اریبا بیگم کو صوفے پر بٹھاتے ہوئے پوچھا۔ پوچھو اپنے ان دو لاڈلوں سے، بھاری محفل میں کیسی بے شرموں والی باتیں کر رہے ہیں۔ زید نے ایک نظر عمر اور ایک نظر مریم کی جانب دیکھا۔ اپنی پسند بتانے میں کون سی بے شرمی ہے چاچی؟ مریم نے معصومیت سے کہا۔ دیکھا تم نے؟ اریبا خان نے زید کو شکایت لگائی تھی۔ یار لالا، ایک تو پہلے آپ کی چاچی شکوہ کرتی ہے کہ میں نے انہیں بتایا نہیں ہے، اور جب بتایا ہے تو مجھ پر عمر خان پر بے شرمی کا بہتان لگا رہی ہیں، اور اگر اپنی پسند ظاہر کرنا بے شرمی ہے تو آئی ایم بے شرم، عمر نے نظریں چھپاتے ہوئے جواب دیا۔ عمر، زید نے عمر کو گھورا تھا۔ یس لالا، جا رہا ہوں میں داجی کے پاس، ویسے بی جان سنبھال لے اپنی بہو کو، بہت ظالم ہوتی جا رہی ہیں۔ وہ تو زید لالا کا شکر ہے کہ انہوں نے بچا لیا، ورنہ تاریخ میں پہلی بار غیرت کے نام پر ایک ہینڈسم لڑکے کا قتل ہو جاتا، عمر کہہ کر فوراً باہر کی جانب بھاگا تھا۔ عمر کی اس حرکت پر وہاں بیٹھے سب لوگ ہنسے تھے۔ لالا میں جا رہی ہوں، خدا حافظ۔ خدا حافظ داجی، آئینہ نے چیئر سے اٹھتے ہوئے کہا، جبکہ مراد اور آہان دونوں نے اسے گلے لگایا اور اس کا ماتھا چوما تھا۔
और अर्शिया ने ये बात बहुत नोट की थी कि उन दोनों भाइयों की जान बसती है उसमें। बाय भाभी, मैं आपको तो भूल ही गई। आयना ने अर्शिया जो गले लगाकर खुदा हाफिज़ कहा था। दादी अब मैं चलती हूँ, मेरा आज ऑफिस जाना बहुत ज़रूरी है, शाम को आते वक्त देर हो सकती है, आप लोग परेशान ना होइएगा। हुरिया बुराक के गले लगी थी। बुराक की भी जान बसती थी हुरिया में। ख्याल से जाना, तुम्हारे अकेले जाने से मुझे डर लगता है। तुम बच्चे अपने लाला के साथ या मुराद के साथ चली जाया करो। दादी को हुरिया बहुत अजीज़ थी। शाह हवेली की सबसे छोटी और लाडली गुड़िया थी और ज़ुबैर मलक की नज़र हमेशा शाह हवेली की लड़कियों पर होती थी। फरताशिया तो अपने घर की हो चुकी थी और रही बात आयना की, तो आयना शाह अहान शाह और मुराद शाह की बहन थी। उसे लोगों को उनकी जगह पर रखना, उनसे मुकाबला करना अच्छे से आता था, इसलिए उसने फील्ड में रिपोर्टिंग की चूज़ की थी। और सब जानते थे कि वो आयना शाह है, हवेली की सबसे मजबूत लड़की, किसी से ना डरने वाली, इसीलिए किसी ने उसे उस जॉब से रोका भी नहीं था। लेकिन हुरिया छोटी थी, दिखने में बिल्कुल मोम की गुड़िया, लेकिन अंदर से बुराक शाह की तरह मजबूत, किसी से ना डरने वाली, लोगों को जूते की नोक पर रखने वाली। इसीलिए हुरिया ने भी रिपोर्टिंग की फील्ड चूज़ की थी। हुरिया और आयना शाह बहुत मशहूर रिपोर्टर्स थीं। आयना को ये जॉब करते हुए 1 साल हुआ था, जबकि हुरिया को ये जॉब करते हुए 4 महीने हुए थे। लेकिन दोनों ने बहुत कम वक्त में बहुत ज़्यादा कामयाबी हासिल कर ली थी अपने काम करने के तरीके की वजह से। अरे दाजी, डर किस बात का? आप अपनी पोती को जानते नहीं हैं क्या? किसी में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो हुरिया शाह से पंगे ले। और जहाँ तक बात है अकेले जाने की, तो मुझे आदत है, आप फिक्र ना किया करें। शाह नवाज़ साहब की पोती हूँ, कोई मामूली इंसान है जो कोई मुझे भी नुकसान पहुँचा ले। हुरिया ने मुस्कुराते हुए कहा। हुरिया की इस अंदाज पर वहाँ बैठे सब मुस्कुराए थे। आओ बच्चों, ये देखो, ये जो झील है ना पेशावर की, सबसे खूबसूरत और मशहूर झील है। वली खान, हफ्सा और बाकी सब लोगों को अपने साथ गांव दिखाने लाए थे। वो चाहते थे सब बच्चे गांव भी देख लें और हफ्सा का मन भी बहल जाए, क्योंकि हफ्सा की हालत से वो बखूबी वाकिफ़ थे। झील तो बहुत खूबसूरत और गहरी भी है, अगर इसमें किसी को गिरा दें तो किसी को पता भी ना चलेगा, उमर ने कुछ सोचते हुए कहा। सब लोग जो झील को देखने में मसरूफ़ थे, उमर की बात पर पलटकर उसे देखा, लेकिन उन्हें हैरानी नहीं हुई थी। वो उमर खान था, कुछ भी कह सकता था। ये अस्पताल? यहाँ तो कोई अस्पताल नहीं था। हफ्सा ने वली खान से सवाल किया, क्योंकि हफ्सा यही की पैदाइश थी और हफ्सा के मुताबिक यहाँ इस गांव में कोई अस्पताल नहीं था। हाँ, सही कहा तुमने, यहाँ इस गांव में कोई अस्पताल नहीं है। यह अस्पताल बुराक शाह ने बनवाया है, क्योंकि यहाँ से शहर जाने का फासला 1 घंटे का है और इस गांव में एक भी अस्पताल नहीं था। तभी लोग अपनी छोटी और बड़ी बीमारियों के लिए शहर जाते थे। जिसे इमरजेंसी होती थी वो तो शहर के अस्पताल जाने तक ही दम तोड़ देता था। लोग बहुत परेशान थे, इसलिए लोगों ने यह मसला अहान शाह को बताया। तभी बुराक शाह ने फैसला किया कि वो यहाँ अस्पताल बनाएगा, और उसने बनवाया भी। और तुम्हें पता है, बुराक शाह इस गाँव के लोगों के लिए किसी फरिश्ते से कम नहीं है, लोग उसे बहुत दुआएं देते हैं। उसने ना सिर्फ अस्पताल बनवाया, बल्कि यहाँ पर हर इंसान का मुफ्त में इलाज करता है। वो यहाँ हर किस्म का डॉक्टर है। और तुम्हें पता है बच्चे, यहाँ कोई मामूली डॉक्टर्स नहीं हैं, यहाँ बाहर मुल्क के बड़े बड़े डॉक्टर्स हैं जो लोगों का बाकायदगी से इलाज करते हैं। क्या बुराक शाह भी डॉक्टर है क्या? हफ्सा ने ना चाहते हुए भी ये सवाल किया। सिर्फ डॉक्टर नहीं, वो पाकिस्तान और बैरूनी मुल्कों का मशहूर हार्ट सर्जन है, और गाँव के लोगों का वो खुद अपने हाथों से इलाज करता है, और उसने कई लोगों की जान बचाई है। उसके हाथों में बहुत शिफा है, अल्लाह खुश रखे उसको। वली खान ने बुराक शाह को दुआ देते हुए कहा। अल्लाह खुश रखे। हफ्सा को बुराक का दूसरों के काम आना अच्छा लगा था। देखा जाए तो आजकल की दुनिया में कोई इंसान बिना किसी मतलब के दूसरे इंसानों को पानी नहीं पिलाता, और यह तो मुफ्त में सबका इलाज कर रहा था, उनकी ज़िंदगियाँ बचा रहा था। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं क्लोक वाइफ शो, और मैं हूँ आपके साथ आपकी होस्ट आयना शाह। तो आज हमारे साथ मौजूद हैं मिस ज़हरा, जो कि एक बहादुर खातून हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलामु अलैकुम मिस ज़हरा, अब हमें अपने साथ होने वाले जुल्म के बारे में बताएं पुरसुकून होकर। अब आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा, इसलिए खौफज़दा ना हो। वालेकुम अस्सलाम, मेरा नाम ज़हरा है, मेरी उम्र 19 साल है। मेरे मामा और बाबा इस दुनिया में नहीं हैं। जब मैं 7 साल की थी तभी वो इस दुनिया से चले गए थे। मेरा कोई बहन भाई भी नहीं है। मैं बचपन से ही अपने चाचा चाची के साथ रहती थी, लेकिन जब मैं 15 साल की थी उन्होंने एक 40 साल के आदमी के साथ मेरी ज़बरदस्ती शादी करवा दी थी। वो आदमी बिल्कुल भी अच्छा इंसान नहीं था, मुझे बहुत मारता था, और उसका एक जवान बेटा भी था जिसने मेरे साथ ज़्यादती की थी। मैं सिर्फ 16 साल की थी। मुझे कुछ समझ नहीं आता था, लेकिन वक्त के साथ साथ मुझे सब समझ आने लग गया। मैं जब 18 की हुई, मैं उस जहन्नुम से भाग गई थी, दर बदर की ठोकरें खाई। तो आप मदद के लिए अपने चाचा चाची के पास क्यों नहीं गई?
आयना ने टिश्यू बॉक्स से एक टिश्यू निकाल कर लड़की की जानिब बढ़ाया था। मैं गई थी। मैं सबसे पहले उन्हीं के पास गई थी, लेकिन जब मैंने उन्हें सब बताया तो उन्होंने मुझे पहचानने से ही इनकार कर दिया। उन्होंने मुझे घर से निकाल दिया। उसके बाद मैं पुलिस स्टेशन गई तो वहाँ एक पुलिस ऑफिसर थे, सईद मिर्ज़ा, जो वहाँ के हेड थे। मैंने उन्हें अपना मसला बताया, ये सोचकर कि वो मेरी मदद करेंगे, लेकिन उन्होंने भी मेरे हालात से फ़ायदा उठाना चाहा। इसीलिए मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं बचा। फिर एक बूढ़ी खातून जिनके यतीम खाने में मैं रह रही थी, उन्होंने मुझे आपका बताया और कहा कि आप मेरी मदद ज़रूर करेंगी, इसलिए मैं आपके पास आ गई। प्लीज़ मेरी मदद करें, आप मेरी आखिरी उम्मीद हैं। आप फ़िक्र न करें, मैं आपकी पूरी पूरी मदद करूँगी हर लिहाज से। खुद से उम्मीद रखने वालों को मैं मायूस नहीं करती। आयना ने पानी का गिलास उसकी जानिब बढ़ाया। देखिए नाज़रीन, तो जैसे कि आपने सुना कि उनके साथ क्या हुआ है। उनके अपनों ने उन्हें छोड़ दिया। चाचा चाची तो माँ बाप की जगह होते हैं, लेकिन ज़ाहरा के चाचा चाची इंसान कहलाने के लायक भी नहीं हैं। ऐसे अपनों से तो अच्छा है कि इंसान यतीम ही हो। और उनके शोहर और उनका बेटा, जो कि जलाद हैं, जिन्हें अगर हैवान भी बोला जाए तो हैवानियत की तौहीन होगी। ऐसे लोगों को बीच चौराहे में फांसी देनी चाहिए। और सैयद फराज साहब, जो कहने को तो पुलिस वाले हैं, वो पुलिस वाले जो लोगों की हिफाजत करते हैं, लड़कियों की इज्जतों की हिफाजत करना जिनकी जिम्मेदारी है, वो खुद ही हवस की भूख में लोगों की इज्जत के साथ खेल रहे हैं। ऐसे इंसान से तो कुत्ते लाख दर्जे बेहतर होते हैं। मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि इन्हें इंसाफ दिलाएं। ऐसे पुलिस वालों को जूते मारकर उन्हें उनकी औकात दिखाएं। ये लोग इसी काबिल हैं। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब मिस ज़हरा की तकलीफ़ समझेंगे। और आखिरी बात, इनकी जान को ख़तरा है। अगर इन्हें कुछ भी हुआ तो उसके ज़िम्मेदार उनके चाचा चाची, उनके शोहर, इनके बेटे और पुलिस इंस्पेक्टर सैयद मिर्ज़ा होंगे। मैं इल्तिजा करती हूँ कानून से कि वो इनके मामले पर गौर व फिक्र करें और इनके गुनहगारों को सख्त सख्त सज़ा दें, और वह सज़ा सज़ाए मौत होनी चाहिए। तो इसी के साथ आज का शो ख़त्म होता है। खुदा हाफिज़, कल मिलते हैं। सर, आसिफ ने दरवाजे पर नॉक किया था। यस, आ जाओ आसिफ। आसिफ, जो जैद को कुछ ज़रूरी काम बताने आया था, जैद को टीवी पर शो देखकर मुस्कुराते देख आसिफ को हैरत का झटका लगा था। सर, आपकी तबीयत तो ठीक है ना? हाँ, क्यों? जैद ने आसिफ की तरफ मुस्कुराते हुए देखा। जैद को अपनी तरफ मुस्कुराते देख आसिफ को अपनी आंखों पर यकीन नहीं हो रहा था। आसिफ 8 सालों से जैद के साथ काम कर रहा था, लेकिन आसिफ ने उसे मुस्कुराते कभी नहीं देखा था। लेकिन आज वह मुस्कुरा रहा था, और आज उसकी मुस्कान कुछ अलग सी थी। क्या हुआ है आसिफ? हैरान क्यों हो रहे हो? मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो? आसिफ की फैलती आंखें देख जैद ने सवाल किया। वो, आप आज मुस्कुरा रहे हैं ना? जब भी, आसिफ ने मुस्कुराते हुए कहा। क्यों? मैं नहीं मुस्कुरा सकता क्या? नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था। सर, आप मुस्कुराते रहा करें, क्योंकि आप मुस्कुराते हुए अच्छे लगते हैं। वैसे किस काम से आए थे तुम? वो सर, मीटिंग है एहतशाम सर के साथ आपकी दुबई के प्रोजेक्ट के सिलसिले में, वही याद दिलाना था। आसिफ ने एक फ़ाइल जैद की जानिब बढ़ाई थी। एहतशाम को जाकर बोल दो कि सर बिजी हैं, इसलिए कल मीटिंग होगी। क्या? आसिफ को जैसे अपने कानों पर यकीन नहीं आया था। जैद खान के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ उसका काम था। जैद ने आज तक किसी के लिए अपनी मीटिंग कैंसिल नहीं की थी, यहाँ तक कि उसने अर्शिया की शादी में भी अपनी मीटिंग मिस नहीं की थी। और आज पहली दफ़ा वो अपनी मीटिंग कैंसिल कर रहा था। मैंने कहा कि एहतशाम को बोलो कि सर बहुत बिजी हैं, इसलिए कल मीटिंग होगी। जैद आसिफ को कहकर दोबारा टीवी देखने लग गया। जैद की बात पर आसिफ ने एक नज़र टीवी पर चलते आईना शाह के शो को देखा, और फिर जैद की तरफ देखा, जो बहुत गौर से उस शो को देख रहा था। आसिफ को जैद खान की यह हरकत बहुत अजीब लगी थी। आसिफ ने नोट किया था, जब से वो गांव से आए थे, जैद का रवैया कुछ अलग सा हो गया था। अर्श, कपड़े निकाल कर दे दो, मुझे देर हो रही है, मुझे जाना है। आहान कमरे में दाखिल होते हुए बोला। मैं क्यों निकालूं? तुम्हारे हाथ नहीं है क्या? अर्शिया ने तो जैसे कसम खा रखी थी आहान शाह को तंग करने की। अर्श, तुम मेरी बीवी हो, यह काम तुम्हारा है, इसीलिए। आहान, जो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ा था, अब अर्शिया की जानिब मुड़ा था। बीवी हूँ, नौकर नहीं, खुद कर लो। आहान ने एक गहरी सांस चार्ज की थी, क्योंकि अब वो आहान शाह के सबर का इम्तिहान ले रही थी। ऐसे ना देखो मुझे, मुझसे पहले भी तो खुद करते थे ना, अब भी कर लो। ओके, तुमसे पहले ये काम मुलाजमा करती थी, अब भी वो करेगी। आहान ने अबरूज गए थे। हाँ, जाओ, जिसे करवाना करवा लो। अर्शिया ने भी सर से उतारते हुए अंदाज में कहा। साइमा, आहान ने अर्शिया को देखते हुए आवाज़ लगाई। जी। साइमा भागते हुए आई थी। अर्शिया ने एक नज़र साइमा को सर से पांव तक देखा, जो 20 या 21 साल की एक खूबसूरत लड़की थी। वो, मैं कह रहा था मेरे लिए कपड़े निकाल देना, मैं 1 घंटे तक वापस आऊँगा, फिर मुझे कहीं जाना है। जी बाबा, आपका हुक्म सर, आंखों पर। आहान कहकर जा चुका था। इधर तो आओ साइमा। अर्शिया को जैसे साइमा का आहान का काम करना अच्छा नहीं लगा था। जी बीबी। अब वो अर्शिया के पास आकर बैठी थी। क्या उम्र है तुम्हारी? जी 20 साल। साइमा ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। ओह,
اور کہاں سے ہو؟ کب سے کام کر رہی ہو یہاں؟ جی بی بی، یہیں سے ہوں، اسی گاؤں سے۔ میں یہاں 3 سال سے کام کر رہی ہوں، یہی رہتی ہوں۔ کیوں؟ عرشیہ کو اس کا یہاں رہنا کچھ عجیب سا لگا تھا، کیونکہ ان کے سارے ملازم رات کو گھر چلے جاتے تھے۔ وہ جی مجھے احان بابا یہاں لے کر آئے تھے۔ دیکھو تو ذرا اس میسنے سردار کو، کیسا بھولا بنتا ہے میرے سامنے اور گھر میں ہی چکر چلا رہا ہے۔ لیکن میں بھی عرشیہ ہوں تو میں سکون سے تو رہنے نہیں دوں گی۔ عرشیہ نے دل میں کہا۔ کیا ہوا بی بی؟ عرشیہ کو سوچتے دیکھ سائمہ نے سوال کیا۔ ویسے تم 20 سال کی ہو، اور جہاں تک مجھے پتا ہے تو گاؤں میں 18 سال کی عمر میں شادی کر دیتے ہیں لڑکیوں کی، تو تمہاری کیوں نہیں ہوئی؟ تم تو ہو بھی بہت خوبصورت۔ سائمہ واقعی خوبصورت تھی۔ جی میری شادی ہوئی ہے۔ سائمہ مسکرائی تھی۔ توبہ توبہ، اس بات کی امید نہیں تھی تم سے میسنے سردار، تم نے چکر چلایا بھی تو شادی شدہ عورت کے ساتھ۔ کہاں کھو جاتی ہیں بی بی؟ سائمہ نے عرشیہ کی آنکھوں کے سامنے ہاتھ لہرایا تھا۔ وہ کچھ نہیں۔ یہ بتاؤ تمہارا شوہر کہاں ہے؟ وہ کوما میں ہے۔ کیا؟ عرشیہ نے حیرت سے کہا۔ دراصل میری شادی جس سے ہوئی تھی وہ برابر والے گاؤں سے تعلق رکھتے تھے۔ وہ ملک زبیر کے لیے کام کرتے تھے، لیکن ایک دن انہوں نے احان بابا پر حملہ کروایا تھا، اور وہ حملہ میرے شوہر اور 2 لوگوں نے کیا تھا۔ احان بابا کو سینے پر گولی لگی تھی، جس کی وجہ سے پنچایت نے تینوں کو عمر قید کا فیصلہ سنایا تھا، لیکن احان بابا نے میرے شوہر کو معاف کر دیا تھا، کیونکہ وہ رحم دل انسان ہے۔ اگر وہ انہیں معاف نہ کرتے تو میری زندگی برباد ہو جاتی۔ پھر میرے شوہر احان بابا کے لیے کام کرنے لگے، لیکن جب ملک زبیر کو یہ بات پتہ چلی تو انہوں نے میرے شوہر کا ایکسیڈنٹ کروا کے انہیں مارنے کی کوشش کی، لیکن احان بابا نے انہیں صحیح وقت پر اسپتال پہنچا کر ان کی جان بچا لی تھی، پر وہ کوما میں چلے گئے۔ اس لیے احان بابا نے کہا کہ جب تک میرے شوہر صحیح نہیں ہو جاتے میں اسی حویلی میں رہوں گی، کیونکہ ملک کے بہت گھٹیا آدمی ہے، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ مجھے معاف کر دو، میں نے تمہارے زخم تازہ کر دیے۔ عرشیہ کو خود کی سوچ پر شرمندگی ہوئی تھی۔ ارے نہیں بی بی، ایسا نہ کہیں، آپ بہت خوش نصیب ہیں کہ احان بابا جیسا شوہر ملا ہے آپ کو۔ جی بالکل۔ عرشیہ مسکرائی تھی۔ مجھے اجازت دے، کام ہے۔ سائمہ جا چکی تھی۔ اس میں کون سی خوش نصیبی کی بات ہے؟ عرشیہ نے دروازے کی جانب دیکھتے ہوئے کہا، جہاں سے ابھی سائمہ گئی تھی۔ ویسے یار، تم نے نیوز دیکھی؟ آئینہ اور حوریہ اس وقت لاؤنج میں بیٹھی ہوئی تھی۔ ہاں میں نے دیکھی، اور وہ بہت اچھی بھی لگی۔ اس میں اچھی لگنے والی کون سی بات ہے؟ پتہ نہیں وہ 2 حیوان کون تھے، لوگوں کو اتنے برے طریقے سے کون مارتا ہے؟ اور حیرت کی بات تو یہ ہے کہ انہیں کوئی جانتا ہی نہیں، اور نہ ہی کسی نے ان کی شکل دیکھی ہے۔ بس سب کو اتنا پتا ہے کہ ان دونوں نے ماسک پہنے تھے، ایک کے ماسک پر ٹائیگر اور دوسرے کے ماسک پر ایگل بنا ہوا تھا۔ کیسی ہو لڑکیوں؟ براک اور مراد ان کے ساتھ آ کر بیٹھے تھے۔ لالا ایک بات تو بتائیں، کیا آپ کو ایسے لوگ پسند ہو سکتے ہیں جو دوسرے لوگوں کا بے رحمی سے قتل کرتے ہوں؟ آئینہ نے براک سے پوچھا۔ یہ کیسا سوال ہے گڑیا؟ بھلا حیوان کس کو پسند ہوتے ہیں؟ آپ کی لاڈلی کو پسند ہیں حیوان؟ آئینہ نے حوریہ کی جانب اشارہ کیا تھا۔ کیا؟ براک نے حوریہ کی طرف دیکھا۔ یا لالا میں آپ کو بتاتی ہوں سب۔ پہلی بات تو یہ آئینہ انہیں حیوان بولنا بند کرو، ان کا نام ایگل اور ٹائیگر ہے۔ اور دوسری بات، وہ جنہیں مارتے ہیں نہ وہ انسان تو خیر نہیں ہوتے، وہ انسان کے نام پر دھبا ہوتے ہیں، اور میرے خیال سے ایسے لوگوں کا اس سے بھی برا انجام ہونا چاہیے۔ کس کی بات کر رہی ہو تم دونوں؟ براک نے الجھ کر کہا۔ میں بتاتی ہوں لالا۔ دیکھیں، 2 انسان ہیں جن کا نام کسی کو نہیں معلوم، لیکن کچھ لوگوں نے انہیں دیکھا ہے، اور ان لوگوں کا کہنا ہے کہ ان دونوں کے مارکس پر پہنا ہوا تھا، ایک کے مارکس پر ایگل بنا ہوا تھا اور ایک کے مارکس پر ٹائیگر۔ اس لیے لوگ ان دونوں کو ایگل اور ٹائیگر بولتے ہیں، اور وہ دونوں کرمنلز کا قتل کرتے ہیں بڑی بے رحمی سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اچھی بات نہیں، بری بات بھی نہیں ہے، حوریہ نے منہ بنایا تھا، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ دونوں ٹھیک ہیں اور یہ اچھی بات ہے، اور ہاں ان لوگوں میں آپ کی لاڈلی بھی شامل ہیں۔ براک نے حوریہ کی طرف دیکھ کر آئیبرو چکائے تھے۔ لالا اس میں واقعی کوئی بری بات نہیں ہے، کیا تم انہیں جانتی ہو؟ براک نے آنکھیں چھوٹی کی تھی۔ نہیں، لیکن اتنا پتہ ہے وہ لوگ بہت اچھے ہیں۔ اچھا، اور کیا پسند آیا میری بہن کو کرمنلز میں؟ دیکھیں، اب آپ خود ہی بتائیں۔ آپ ریاض کو تو جانتے ہی ہوں گے، جو لڑکیاں سمگلنگ کرتا ہے، اور جو چودھری کو بھی جانتے ہوں گے، جو ایک پولیٹیشین ہے اور اس نے کئی لڑکیوں کے ساتھ برا کیا ہے۔ یہ 2 انتہائی گھٹیا لوگ تھے۔ کئی لوگوں نے ان کی کمپلینس کی تھی، لیکن پولیس نے ایکشن نہیں لیا۔ اگر کوئی ان کے خلاف کارروائی کرتا تھا تو یہ لوگ یا تو پیسے سے ان کا منہ بند کر دیتے یا اس کے گھر کو اجاڑ دیتے تھے۔ لوگ ان کی وجہ سے بہت پریشان تھے، اور آپ کو پتہ ہے میں نے دعا کی تھی کہ اللہ کسی کو بھیجے جو ان 2 نمبری پولیس والوں یا ان پیسے کھانے والی گورنمنٹ کی طرح نہ ہو، اور میری دعا قبول بھی ہو گئی۔ ایگل اور ٹائیگر آئے، انہیں بہت دردناک موت دی جس کے وہ حقدار تھے۔ کوئی انہیں پسند کرے یا نہ کرے، مجھے وہ بہت پسند ہیں۔ حوریہ نے آئینہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ مراد حوریہ کی باتیں بہت غور سے سن رہا تھا۔ اچھا دیکھا جائے تو ان دونوں کو ان کے کیے کی سزا ملی ہے،
لیکن ایگل اور ٹائیگر کو قانون کی مدد لینی چاہیے تھی۔ لالا جیسی پاکستان کی گورنمنٹ ہے نا، ان کے لیے ایسے لوگ ہونا بہت ضروری ہیں۔ میں اگر پرائم منسٹر ہوتی نا تو ان سب پولیس والوں کو کہتی کہ ان سے ٹریننگ لے۔ حوریہ کی باتیں بتا رہی تھی کہ اسے وہ دونوں بہت اچھے لگے ہیں۔ تاریخ میں لکھا جائے گا کہ ایک مشہور رپورٹر حوریہ شاہ کرمنلز کی فین تھی۔ آئینہ نے ہنستے ہوئے کہا، ہاں مجھے ان کی فینز ہونے پر فخر ہے، اور میرا خواب ہے میں ان کا انٹرویو لوں۔ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی کامیابی ہوگی۔ حوریہ نے آئینہ کو زبان دکھائی تھی۔ مراد کو اپنی اس معصوم بیوی پر ہنسی آئی تھی، کیونکہ حوریہ ان لوگوں کی سائڈ لے رہی تھی جنہیں وہ جانتی تک نہیں تھی۔ زید اس وقت ایک کمرے میں موجود صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ سر کیا کرنا ہے اس کا؟ آصف نے ایک کمرے کی جانب دیکھتے ہوئے کہا جس کی وال گلاس کی تھی، جس کی وجہ سے اندر کا منظر بالکل واضح ہو رہا تھا۔ کتنی راتیں گزاری ہیں اس نے اس سانپ کے ساتھ؟ زید خان نے شیطانی مسکراہٹ دیتے ہوئے کہا، اور زید خان کی شیطانی مسکراہٹ کسی طوفان کے آنے کی علامت ہوتی تھی۔ 2 راتیں اور 1 پورا دن۔ آصف نے سر جھکائے جواب دیا۔ کیا نام ہے اس کا؟ اس کے گھر والوں کو فکر نہیں ہوئی کیا؟ زید نے سائڈ کی ٹیبل سے ایک چاقو اٹھاتے ہوئے کہا۔ مبین شیخ نام ہے اس کا۔ اس کے گھر والے بہت ڈھونڈ رہے ہیں اسے۔ اس کی بیوی کا رو رو کر برا حال ہے، لیکن کسی کو اس کے بارے میں کچھ پتہ نہیں چل رہا۔ اوہ، زید نے آصف کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ زید سامنے کمرے کو دیکھ کر مسکرا رہا تھا جہاں ایک لڑکے کے جسم پر موٹا کالا سانپ رینگ رہا تھا، جس سے وہ خوف زدہ ہو کر مسلسل چیخیں مار رہا تھا۔ آصف سانپ میں تو زہر بھی نہیں ہے تو یہ مبین ڈر کیوں رہا ہے؟ زید مسکرایا۔ سر سانپ کو دیکھ کر ہی بندہ خوف زدہ ہو جاتا ہے، یہ تو پھر اس کے جسم پر رینگ رہا ہے، وہ بھی کالا موٹا سانپ۔ آصف نے مبین کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ چلو یار اسے باہر نکالو، وہ دیکھو کتنی امید سے دیکھ رہا ہے مجھے، جیسے میں اس کی مدد کروں گا، اور زید خان کسی کی امید نہیں توڑتا۔ آصف نے ایک نظر مبین کی جانب دیکھا جو غلط انسان سے مدد مانگ رہا تھا۔ اب وہاں پر موجود ایک گارڈ نے مبین کو لا کر زید خان کے پیروں میں پھینکا تھا۔ مجھے بچا لو، پتہ نہیں یہ لوگ کون ہیں، مجھے وہاں واپس لے کر مت جاؤ، مجھے بچا لو۔ مبین زید خان کے گھٹنے پکڑ کر اس کی منت کر رہا تھا۔ اوکے۔ زید نے ہاتھ میں پکڑا چاقو مبین کی جانب بڑھایا تھا، جسے دیکھ کر مبین کے پسینے چھوٹ گئے تھے۔ تم جانتے ہو تمہیں یہاں کیوں لایا گیا ہے؟ نہیں۔ کیوں؟ مبین زید خان سے 2 قدم کے فاصلے پر ہوا تھا۔ یاد کرو، ویسے یہ وہی انگلی ہے نا؟ زید نے مبین کے سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی پکڑی تھی۔ مبین کو آئینہ سے کی ہوئی بدتمیزی یاد آئی تھی۔ یہ وہی انگلی تھی نا جسے مبین نے آئینہ کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اسے بد کردار کہا تھا۔ نہیں، مجھے معاف کر دو، میں اس لڑکی سے معافی مانگ لوں گا، خدا کے لیے مجھے مت مارو۔ اب مبین صحیح معنوں میں زید کے پاؤں میں گھرا رو رہا تھا۔ اور تمہیں کس نے بولا ہے میں تمہیں ماروں گا؟ زید آصف کی جانب دیکھ کر مسکرایا تھا۔ آصف جان چکا تھا اب آگے کیا ہونے والا ہے۔ یہ لو۔ زید نے چاقو مبین کی جانب بڑھایا تھا۔ نہیں، مجھے معاف کر دو، مجھ پر رحم کھاؤ۔ مبین شیخ، یہ جان لو، میری زندگی میں معافی نام کی کوئی چیز نہیں ہے، اور رحم دلی کا تو مجھ سے کوئی واسطہ ہی نہیں ہے۔ تمہارے پاس 2 آپشن ہیں۔ پہلا، تم اپنے سیدھے ہاتھ کی انگلی خود کاٹو، اور دوسرا آصف، دوسرا آپشن بتاؤ اسے۔ زید نے آصف کی جانب دیکھا تھا۔ دوسرا یہ کہ سر تمہارا گلا کاٹ دیں گے، آصف فوراً بولا تھا۔ چلو اب بتاؤ کون سا آپشن چوز کرو گے؟ زید صوفے سے ٹیک لگا کر سکون سے بیٹھا تھا۔ مبین نے چاقو اٹھایا تھا، کیونکہ وہ زید کو دیکھ کر جان چکا تھا وہ رحم نہیں کھانے والا، اور جو وہ بول رہا ہے وہ کرنے کی ہمت بھی رکھتا ہے۔ مبین نے اپنا سیدھا ہاتھ میز پر رکھا تھا اور آنکھیں بند کی تھی۔ اس کے بعد ایک زوردار چیخ کی آواز آئی تھی۔ مبین درد سے کرا رہا تھا۔ زید اب اپنی جگہ سے اٹھ کر مبین کی جانب بڑھا تھا۔ مبین شیخ، وہ لڑکی مجھے میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہے۔ اسے رلانے کا حق میں کبھی خود کو بھی نہ دوں، لیکن تم نے اسے رلایا۔ خدا کی قسم اس سے بھی بھیانک موت دیتا تمہیں اگر مجھے تمہارے بیوی بچوں کا خیال نہ ہوتا تو۔ آئندہ اگر اس گاؤں کے آس پاس بھی نظر آئے تو اگلی دفعہ سانپ کی جگہ بچھو ہوں گے۔ زید اب اپنے کپڑے صحیح کر رہا تھا۔ آصف اسے اس کے گھر چھوڑ دینا، اس کی بیوی اس کا انتظار کر رہی ہے، زید کہہ کر جا چکا تھا۔ خان فیملی کے سب لوگ اس وقت حویلی کے لاؤنج میں موجود تھے جب حویلی کے دروازے سے مراد اور براق داخل ہوئے تھے۔ السلام علیکم۔ براق اور مراد نے ادب سے سلام کیا تھا۔ وعلیکم السلام۔ براق تمہیں تو میں جانتا ہوں، لیکن یہ نیا پیس کون ہے؟ عمر نے مراد کی جانب اشارہ کیا تھا۔ یہ نیا پیس آپ کی بہن کا اکلوتا دیور ہے، مراد نے بھی اسی کے انداز میں جواب دیا تھا۔ اوہ، احان لالا کے بھائی ہو تم؟ لیکن براق، احان لالا تو اتنے خوبصورت ہیں، یہ کس پر چلا گیا ہے؟ عمر اور کسی بات کا جواب دے نہ دے ایسا ہو ہی نہیں سکتا تھا۔ تم پر گیا ہوں، مراد نے بھی کھا جانے والے انداز میں بولا۔
इम्पॉसिबल, गलत फहमी है तुम्हारी, मैं इतना खूबसूरत हूँ। उमर ने बालों में हाथ फेरते हुए कहा। यही तो गलत फहमी है तुम्हारी कि तुम खूबसूरत हो। वो भी मुराद शाह था, इतनी आसानी से कहाँ चुप होने वाला था। वहाँ बैठे सब लोग उन दो नए दुश्मनों को देख रहे थे। कैसे आना हुआ? अर्शिया नहीं आई क्या? हफ्सा ने सवाल किया था, क्योंकि ना उमर रुकने वाला था और ना ही मुराद। जी नहीं भाभी, घर पर हैं। हम यहाँ काम से आए थे। बुराक का लहजा बहुत नर्म था। किस काम से? हफ्सा ने फौरन सवाल किया था, क्योंकि वो जानती थी कि उसकी बहन ने फिर कुछ गलत किया होगा। क्या मुझे भाभी का कमरा दिखा सकती हैं? क्योंकि अहान शाह चाहता है कि अर्शिया अपना ख्वाब मुकम्मल करे, इसलिए मैं और मुराद भाभी की बुक्स लेने आए हैं। क्या अहान सच में अर्शिया का ख्वाब पूरा करेगा? हफ्सा को हैरत हुई थी। जिस गांव के लोग लड़कियों को शादी से पहले ही पढ़ने नहीं देते थे, वहां का सरदार अपनी बीवी को शादी के बाद पढ़ाना चाहता था। जी, ये हमारे सरदार का हुक्म है। अब हमें कमरा दिखाएंगी? मुराद ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं दिखाता हूँ कमरा। हफ्सा, क्योंकि अर्शिया के कमरे में बहुत कीमती कीमती सामान है, अगर किसी ने कुछ चुरा लिया तो? उमर ने मुराद की जानिब देखते हुए कहा। फिक्र न करो हफ्सा, भाभी के कमरे से कुछ चोरी नहीं होगा, क्योंकि वहां मुराद शाह जा रहा है, उमर खान नहीं। मुराद भी पूरी चीज था। मुराद और उमर आज पहली बार मिले थे एक दूसरे से, और पहली मुलाकात में ही एक दूसरे के दुश्मन बन गए थे। और मैं तुम लोग को कमरा दिखाती हूँ। हफ्सा ने सीढ़ियों की जानिब इशारा किया था। अर्श, मेरे कपड़े देना, बेड पर रखे हुए हैं। अहान ने वॉशरूम से अर्शिया को आवाज़ लगाई थी। मैं क्यों दूँ? तुम्हारी नौकर हूँ क्या? खुद ले लो। अर्शिया पक्का इरादा करके आई थी कि अहान शाह की जिंदगी बर्बाद करने का। अर्श, मैंने शर्ट नहीं पहनी। अगर तुम मेरा एक काम कर दोगे तो तूफान नहीं आएगा। नहीं, तूफान नहीं, क़यामत आ जाएगी, खुद करो। अर्शिया बेड पर बैठे मोबाइल में लगी हुई थी। अब अहान वॉशरूम से बाहर आया था, ब्लैक ट्राउज़र पहने, हाथों में टावल लिए। अहान ने शर्ट नहीं पहनी हुई थी, जिसकी वजह से उसका चौड़ा सफ़ेद सीना नजर आ रहा था। बाल बिखरे हुए थे, सीने पर पानी की कुछ बूंदें मौजूद थी। क्या मसला है तुम्हारा? अहान ने खा जाने वाली नज़रों से अर्शिया को देखा था, जो बेड पर बैठी मोबाइल में मसरूफ थी। तुम? अर्शिया ने मोबाइल बेड पर फेंकने वाले अंदाज में रखा। इससे पहले अर्शिया कुछ बोलती, अहान को शर्टलेस देखकर अर्शिया का दिल जोर से धड़का था। आंखें फैल चुकी थीं। सब लोग ऐसे ही नहीं मरते थे अहान शाह पर, वो वाकई सरदार बहुत खूबसूरत था। पहले तो तुम अपनी इज्जत को ढको। अर्शिया ने चेहरे का रुख दूसरी जानिब किया था। बात मत बदलो, बताओ तुम्हारा क्या मसला है? अहान ने टावल बेड पर फेंका और खुद अर्शिया के सामने आकर खड़ा हो गया था। तो तुम में शर्म है या नहीं है? अर्शिया अहान से 2 कदम के फासले पर हुई थी। नहीं है। अब तुम बताओ, मेरा एक काम नहीं कर सकती तुम? अहान अर्शिया के करीब आया था। हाँ, नहीं कर सकती, अपने काम खुद करने चाहिए। अर्शिया ने नजरें झुकाई थी। अर्श, कैसी लड़की हो तुम? मैं तुम्हें इतने अच्छे से ट्रीट कर रहा हूँ और तुम होकर मुझसे बदतमीजियाँ करती जा रही हो। तो क्या चाहते हो तुम? क्या बोलूँ? अहान, अब तुम्हें प्यार करूँ? अर्शिया ने अहान को देखते हुए कहा। अर्शिया मेरी बच्ची, मेरे बच्चे को बाद में प्यार कर लेना, पहले नीचे आओ, मुझे किसी से मिलवाना है तुम्हें। जरमीना बेगम, जो अभी अर्शिया को बुलाने आई थी, अर्शिया की ये बात सुनकर हंसते हुए कहा। हाँ हाँ, जाओ अर्श, मैं यही हूँ। अहान ने भी मौके का फ़ायदा उठाया था। जरमीना बेगम जा चुकी थी। अर्शिया को जरमीना बेगम की इस बात पर बहुत शर्मिंदगी हुई थी। तो मैं तुम्हें बाद में देख लूँगी। अर्शिया अहान की जानिब मुड़ी थी। वाई नॉट? जितना देखना है देख लेना, आपका ही हूँ, अहान ने शरारत से कहा। अर्शिया आंखें दिखाते हुए फ़ौरन जरमीना बेगम के पीछे गई थी। जैद, मुझे तुमसे बात करनी है। जैद, जो अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था, आयशा की आवाज़ पर उसकी जानिब मुड़ा। क्या बात करनी है? जैद के लहजे में संजीदगी थी। मुझे एक बात बताओ, तुम मुझे इग्नोर क्यों कर रहे हो? आयशा ने जैद की आंखों में देखते हुए कहा। और तुम मुझे एक बात बताओ, मैं तुम्हें तवज्जो क्यों दूँ? जैद ने आंखों में आंखें गाड़ते हुए कहा। ऐसे बात ना करो मुझसे, मुझे तकलीफ़ होती है। आयशा एक कदम जैद के पास आई थी। तो दूर रहो, मुझे से नहीं होगी तकलीफ़, जैद ने स्पाट लहजे में कहा। क्या कमी है मुझ में? शर्मो हया का नाम सुना है तुमने? जैद प्लीज़, मैं बहुत अच्छी हूँ, मुझ में किस चीज़ की कमी है, मुझे बताओ तो। पहली बात तो, अच्छी लड़कियाँ ऐसे मुंह उठाकर किसी भी नामहरम के कमरे में नहीं आ जाया करती। और तुमने पूछा ना तुम में किस चीज़ की कमी है, तो सुनो, मुझे तुम जैसी लड़कियाँ बिल्कुल पसंद नहीं। तुम दादाजी के दोस्त की बेटी हो, इसलिए मैंने तुम्हें कुछ नहीं कहा। आइंदा मेरे कमरे में कदम भी रखा तो टांगे तोड़ दूंगा, जैद ने आयशा की आंखों में देखते हुए पूरे गुस्से से कहा, क्योंकि आजकल आयशा बहुत अजीब सी हरकतें कर रही थी, जो जैद खान को बिल्कुल भी पसंद नहीं थी।